अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, क्या हाल है, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आपको नावल मेरा गैंगस्टर कैसा लग रहा है, अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। आज के एपिसोड स्टार्ट करते हैं, लेकिन प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें, बेल आइकन को हिट करना ना भूलिएगा। तभी ट्रैफिक खुल गया और गाड़ियों का रेला चल पड़ा। शाह ने हर तरफ ध्यान दिया, लेकिन गोली कहां से आई वो समझ नहीं पाया। अचानक लड़की के बेहोश होने पर लोगों की भीड़ जमा होने लगी, जिनकी परवाह किए बगैर शाह ने उसे गाड़ी में डाला और अस्पताल ले गया। उसके बाद उसे गोली निकाल दी गई थी। आराध्या तकरीबन 8 घंटे के बाद होश आया था। जब शाह उससे मिलने के लिए उसके कमरे में आया तो उसने फौरन निकाब करने लगी कि उसे कोई पहचान न सके। अपनी माँ की बेची हुई बालियों से सबसे पहले अपने लिए निकाब खरीदा था। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी, शाह ने से पूछा। ठीक हूँ, आराध्या ने बस इतना ही जवाब दिया। थैंक्स, तुमने मेरी जान बचाई। तुम्हें कैसे पता चला कि कोई मुझे मारना चाहता है, शाह ने उसके पास रखी कुर्सी पर बैठते हुए पूछा। मुझे नहीं पता, बस वो मुझसे टकराया था तो मैंने उसके हाथ में रिवॉल्वर देखा और फिर वो आपको मारना चाहता था। तुम्हें अपनी जान की परवाह नहीं है। तुम्हें पता है ये गोली बाजू के बजाय तुम्हारे सीने में भी लग सकती थी, तुम मर सकती थी। हर इंसान को अपनी जान अजीज होती है, दूसरों के लिए अपनी जान को खतरे में नहीं डालना चाहिए। शाह न जाने उसे क्या समझाना चाह रहा था। नहीं भाई, मेरी जान किसी काम की नहीं है। काश खुदकुशी हराम में होती, इस वक्त तक मैं मर चुकी होती। आराध्या के चेहरे पर निकाब होने की वजह से वो उसके चेहरे के तासुरात नहीं जान पाया, लेकिन उसके लफ्जों से लग रहा था कि वो अपनी जिंदगी से बहुत तंग है। अगर तुम पहले खुदकुशी कर चुकी होती तो आज मैं भी मर जाता, शाह ने मुस्कुरा कर कहा। हाँ, शायद अल्लाह ने इसलिए मुझे जिंदा रखा है। तो मुझे अपने घर वालों के बारे में बताओ कि मैं उन्हें यहाँ बुला सकूं। मैं यतीम हूँ, मेरा कोई नहीं। कराची नौकरी ढूंढने आई थी, वो भी नहीं मिली, आराध्या ने अफसोस से कहा। लेकिन आगे पीछे कोई तो जानता होगा तुम्हें, शाह ने पूछा। मुझ जैसी लड़कियों को कोई नहीं जानता। उसके अंदाज में तंजिया मुस्कुराहट उसने महसूस की थी। तुम्हें कुछ दिन यहीं रहना पड़ेगा जब तक तुम ठीक नहीं हो जाती। मैं तुमसे मिलने आता रहूंगा। नाम क्या है तुम्हारा, शाह ने पूछा। वो यहाँ अपनी पहचान खत्म करने आई थी और सामने खड़ा शख्स उससे उसका नाम पूछ रहा था। उसने करीब खड़ी नर्स को देखा, जो शायद शाह ने स्पेशली उसके लिए रखी थी। उसका ध्यान नर्स के बैच पर गया, जिस पर आराध्या ईमान लिखा था। आराध्या, नर्स ने चौंक कर उसकी तरफ देखा, लेकिन आराध्या इग्नोर कर गई। अपना ख्याल रखना और नौकरी की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, तुम्हें वो सब कुछ हो जाएगा। आखिर तुमने शाह को भाई बोला है, अब ये भाई अपनी बहन के लिए कुछ तो करेगा ही। शाह उसके सर पर हाथ रखते हुए चला गया और जाते जाते उसे बहन होने का मान बख्श गया। इत्तेफाक देखिए, मेरा नाम भी आराध्या है और आपका भी। नर्स मुस्कुराते उसके पास बैठी। अब आप निकाब हटा सकती हैं, अब यहाँ कोई मर्द नहीं आएगा। नर्स को लग रहा था कि शायद वो मर्दों से पर्दा कर रही है, इसलिए बोली, क्योंकि सामने बैठी लड़की नहीं जान सकती थी कि वो तो अपने आप से चुप रही है। उसके बाद शाह रोज वहीं दिन में टाइम निकाल कर उससे मिलने आता। तुम जल्दी से ठीक हो जाओ, मैंने तुम्हारी नौकरी का इंतजाम कर दिया है, शाह ने उसे आकर खुशखबरी सुनाई। वैसे कहाँ तक पढ़ी हुई हो तुम, शाह ने कुर्सी पर बैठते हुए पूछा। मैट्रिक, बड़ी मुश्किल से आराध्या की जुबान से ये लफ्ज निकला। जस्ट मैट्रिक? इतनी छोटी बच्ची तो नहीं लगती, तुम आगे क्यों नहीं पढ़ी, नालायक हो क्या, शाह ने शरारत से पूछा। नहीं, मेरे अब्बू ने मुझे कॉलेज नहीं जाने दिया, आराध्या ने कहा तो शाह को अफसोस हुआ। न जाने क्यों लोग बच्चियों को आगे नहीं पढ़ने देते, जबकि यही बच्चियां हमारा मुस्तकबिल हैं। पढ़ी लिखी औरत ही अपना घर संवार सकती है, लेकिन एक पढ़ी लिखी औरत को मर्द हमेशा अपना मुकाबला समझता है, शाह ने अफसोस से कहा। खैर कोई बात नहीं, तुम प्राइवेट आगे पढ़ोगी, शाह ने उसे हुक्म दिया। तुम मेरी कंपनी में जॉब कर रही हो, तुम्हें ज्यादा पढ़ा लिखा होना चाहिए। क्या आपके पार्टनर मुझे ये जॉब करने देंगे? मेरा मतलब है, आपने कहा था कि आप 2 पार्टनर हैं, तो क्या आप उनसे बात की है? इस जॉब की मैं आपके लिए कोई मसला नहीं बनना चाहती, उसे कोई एतराज नहीं होगा। वैसे तो सारे एम्प्लॉयज को हैंडल करता है, लेकिन तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है, तुम शाह की बहन हो। उसने एक बार फिर शाह को अपना चेहरा ना दिखाया तो ना ही शाह ने ऐसी कोई ख्वाहिश का इजहार किया था। ऑफिस में भी इस निकाब के हवाले से बात की थी कि वो सारे काम निकाब में करेगी। उसे जॉब करते 3रा दिन था जब उसकी मुलाकात हमजा से हुई। उसे ज्यादा मुश्किल काम न दिया था, जबकि उसकी तनख्वाह उसके काम से कहीं गुना ज्यादा थी, और इसी बात से हमजा को एतराज था। हमजा ने उसे अपने ऑफिस में टेस्ट के लिए बुलाया था। वो उस जॉब के लायक भी है या नहीं, लेकिन उसे देखते हुए उसका असीर हो गया। वो लड़की निकाब में धीमी आवाज में बात करती, उसमें कॉन्फिडेंस ना होने के बराबर था। हमजा अपने लिए जैसी लड़की सोची थी, आराध्या पर्दादार, परहेजगार, पाकदामन, शर्मीली सी लड़की। हमजा ने उसे कोई भी सवाल के बगैर भेज दिया। क्या मतलब है, आगे पीछे कोई नहीं है? कोई तो होगा सरबराह जिससे रिश्ते के बारे में बात की जा सके। हमजा ने शाह के सर पर धमाका किया था। तू किस
تو کس کا رشتہ لے کر جا رہا ہے اس کے لیے؟ شاہ نے پوچھا۔ اپنا۔ جواب بالکل مختصر تھا، لیکن اس کا جواب سن کر نہ جانے کیوں شاہ کو خوشی ہوئی۔ اسے اچھی امید دلا کر اس نے خود ہی آرادھیا سے بات کرنے کے بارے میں سوچا، اور آج کل آفس کی طرف سے دیے گئے فلیٹ میں رہی تھی۔ اسے یہاں کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ آج شام شاہ اس کے گھر آیا۔ آرادھیا، میں جاننا چاہتا ہوں کہ تم مجھے صرف بھائی کہتی ہو یا بھائی مانتی بھی ہو؟ شاہ نے بنا تمہید باندھے بات کرنا شروع کی۔ آپ کیسی بات کر رہے ہیں شاہ بھائی؟ آپ میرے بھائی ہیں اور میں دل و جان سے اس بات کو قبول کرتی ہوں۔ آرادھیا کے لیے شاہ کا احسان بھلانا آسان نہ تھا۔ دیکھو آرادھیا، یہ تمہارے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے، اور بھائی ہونے کے حق سے میں تمہاری زندگی کا ایک فیصلہ کرنا چاہتا ہوں۔ شاہ نے زندگی میں ایک دوست کے علاوہ کوئی رشتہ نہ دیکھا تھا، لیکن بہن کا رشتہ ملتے ہی اسے حق جتانا آ گیا تھا۔ کیسا فیصلہ؟ آرادھیا نے گھبرا کر پوچھا۔ آج پہلی بار شاہ نے اسے بے نقاب دیکھا تھا، لیکن اس میں یہ بات آرادھیا کو محسوس نہ ہونے دی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ آرادھیا اس کے سامنے گھبرائے۔ میں تمہاری شادی کرنا چاہتا ہوں، میں اپنی بہن کو تحفظ فراہم کرنا چاہتا ہوں، آرادھیا کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ شادی؟ لفظ لڑکھڑا کر اس کی زبان سے نکلا۔ روتا رشتہ ہو آرادھیا، تمہاری طرح میرا بھی آگے پیچھے کوئی نہیں ہے سوائے ایک دوست کے۔ کیا تم میرے دوست سے شادی کر کے اسے میرا بہنوئی بنا کر تم میری بھابھی بنو گی؟ دیکھو، تم انکار نہیں کر سکتی۔ شاہ نے پہلے پوچھا پھر حکم دیا۔ حمزہ بہت اچھا ہے اور میں یہ بات جانتا ہوں تمہارے پاس انکار کی کوئی وجہ نہیں ہے، اس لیے میں تمہاری طرف سے ہاں کر کے آیا ہوں۔ شاہ کا حق جتانے کا انداز بھی نرالا تھا۔ اپنی حقیقت بتائے بغیر وہ حمزہ سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ حمزہ کو ایک پردے دار، پرہیز، پاکدامن لڑکی چاہیے تھی، جو آرادھیا ہرگز نہیں تھی۔ وہ تو آرادھیا بھی نہیں تھی، کوٹھے پر بیچی ہوئی لڑکی، کوٹھے سے بھاگی ہوئی لڑکی۔ کیا عزت تھی اس کی دنیا کی نظروں میں؟ وہی سب کچھ سوچ رہی تھی جب شاہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اگر تم انکار کرنا چاہتی ہو تو میں منع نہیں کروں گا، لیکن اگر تم ہاں کر رہی ہو تو کل نکاح کرانا چاہتا ہوں۔ شاہ سے ملے ہوئے 1 مہینہ ہی ہوا تھا، لیکن اس کا حق جتانے کا انداز ایسا تھا جیسے برسوں سے جانتی ہوں اسے۔ میں شادی کے لیے تیار ہوں، جہاں میرا بھائی کہے گا، جب میرا بھائی کہے گا میں شادی کر لوں گی، آرادھیا نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اس پر شاہ کھل کر مسکرایا۔ ٹھیک ہے، میں یہ خبر اس کمینے کو سنا کے آتا ہوں، پھر ہم دونوں شاپنگ پر چلیں گے۔ تمہارے لیے دلہن کا لباس خریدنا ہے، پھر نکاح کا انتظام کرنا ہے۔ کتنے کام ہیں مجھے زندگی میں، پہلی بار میں کسی کی شادی کا انتظام کر رہا ہوں۔ میں نہیں چاہتا کہ میری بہن کی شادی میں کوئی بھی کمی ہو، شاہ نے مسکرا کر کہا۔ شاہ بھائی، کیا نکاح سادگی سے نہیں ہو سکتا؟ آرادھیا نے گھبرا کر پوچھا۔ ہو سکتا ہے، لیکن حمزہ بزنس مین ہے اور لوگ اسے جانتے ہیں، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں سنبھال لوں گا۔ ویسے بھی حمزہ پردے کے معاملے میں تھوڑا سخت ہے، وہ اپنی بیوی کو کسی کے سامنے نہیں آنے دے گا، شاہ نے اس کی پریشانی دور کرتے ہوئے کہا۔ جبکہ آرادھیا اپنی حقیقت کبھی بھی کسی کو نہ بتانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اس نے بچپن سے محرومیاں دیکھی تھی، خوشی کیا ہے وہ جانتی تک نہیں تھی، لیکن اب اس نے خوش رہنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ آخر اس کا بھی خوشیوں پر کوئی حق تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ شادی کے بعد وہ ایک ہاؤس وائف کی طرح رہے گی، آگے پیچھے کہیں نہیں جائے گی تو کوئی اسے پہچان نہیں پائے گا، پھر کبھی نہ کبھی حمزہ کو اپنی حقیقت بتا دے گی۔ لیکن اس کے لیے اس کو حمزہ کا اعتبار میں لینا، وہ حمزہ کو دھوکہ دے رہی تھی، اپنی حقیقت بتائے بغیر اسے شادی کر رہی تھی۔ وہ ایک عزت کی زندگی گزارنا چاہتی تھی۔ اسے یقین تھا کہ کچھ وقت گزرتے ہی کوٹھے کے سبھی لوگ اسے بھول جائیں گے۔ آخر وہاں دن میں ہزاروں لڑکیاں آتی ہیں، نگاہ بیگم کسی کی کیسے یاد رکھے گی؟ لیکن یہ اس کی غلط فہمی تھی، کیونکہ آج بھی نگاہ بیگم نے اسے یاد رکھا ہوا تھا۔ وہ آج بھی اس کی تلاش میں تھی اور اب اس کے بہت قریب تھی۔ اپنے وعدے کے مطابق شاہ نے بالکل سادگی سے نکاح کروایا۔ آرادھیا بہت پریشان تھی اور حمزہ کو سب کچھ بتا دینا چاہتی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ حمزہ کو دھوکہ دے رہی ہے، اسے سچائی چھپا کر۔ ایک ایسا شخص جو بنا اسے دیکھے اس سے نکاح کرنے کے لیے تیار تھا۔ اسے کوئی مطلب نہیں تھا کہ اس کا ماضی کیسا ہے، اس کی پچھلی زندگی میں اس کے ساتھ کون تھا۔ وہ تو اسی سے نکاح کے بندھن میں باندھ کر تحفظ میں فراہم کر رہا تھا۔ شاہ نے کہا تھا کہ حمزہ اس سے بہت محبت کرتا ہے، تو کیا بنا دیکھے بھی محبت ہو سکتی ہے؟ شاہ نے اسے بتایا کہ حمزہ کو ایک ایسی لڑکی چاہیے جو پردے دار ہو، پرہیزگار اور پاک دامن ہو۔ یہی وجہ تھی کہ حمزہ اس سے شادی کر رہا تھا۔ تو کیا وہ پاک دامن ایک طوائف کی کوٹھی سے بھاگی ہوئی لڑکی، وہ تو پردہ اس لیے کرتی تھی کہ کوئی اسے پہچان نہ سکے، کیا وہ پاک دامن ہو سکتی ہے؟ کتنے ہی ہجوم کے سامنے نمائش کر کے اس کی بولی لگائی گئی تھی، تو کیا پاک دامن تھی وہ؟ کیا تھی وہ یہ خود بھی نہیں جانتی تھی۔ اس نے اپنے سوتیلے باپ کے منہ سے صرف گالیاں ہی سنی تھی۔ اس کا باپ اسے کلموہی کہہ کر پکارتا تھا۔ اس نے کبھی اپنے باپ کے منہ سے اپنا نام نہیں سنا تھا، اسے تو خود بھی یاد نہ تھا کہ اس کا نام ہے کیا آخر۔ اسکول میں ٹیچرز اسے سہیلیاں اسے رمشا کے نام سے بلاتی تھی، اس کی ماں نے اسے یہ نام دیا تھا۔
उसके बाद 3 साल से उस नाम से किसी ने ना पुकारा था, क्योंकि 3 साल वो घर से बाहर ना निकली थी। मोहल्ले वालों के रहमो करम पर उसने मैट्रिक पास किया था और उसके बाद उसके बाप ने उसे घर से बाहर ही ना निकलने दिया। वो 8 दिन घर वापस ना आता। उसे कोई परवाह न थी कि पीछे उसकी बेटी भूखी प्यासी तड़पती है या अकेले में डरती है। और एक दिन उसे बुलाकर अपने साथ ले आया और कोठे पर बेचकर ये कह दिया कि तू कौन सा मेरी सगी बेटी है जिसकी मैं परवाह करूं। हम उसकी सगी बेटी नहीं थी, लेकिन बेटी तो थी जिसके बाप ने उसे किसी से नजर मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा। उसका निकाह पढ़वाया गया। निकाह के हर बोल के साथ उसे अपना आप झूठा लग रहा था। निकाह नामे पर उसने अपने असली बाप का नाम लिखवाया। विरसा में शाह का नाम था। शाह ने बड़े भाई की तरह उसके सर पर हाथ रखा और उसका निकाह हमजा से पढ़ाया गया। हमजा को इसने कभी गौर से ना देखा था और ना ही उसे हमजा ने। रुखसत होने के बाद वो बहुत घबराई हुई थी और आज ही वो हमजा को सब कुछ बता देने का इरादा रखती थी। उसके बाद हमजा की मर्जी, वो उसे कबूल करे या ना करे, लेकिन वो हमजा को धोखा नहीं दे सकती थी। इसलिए उसने आज हमजा को सब कुछ बता देने का फैसला किया था। हमजा घूंघट में उसे अपने घर ले आया था। वैसे तो शाह और हमजा एक साथ रहते थे, लेकिन शादी के बाद शाह ने हमजा से कहा था कि वो अलग फ्लैट में रहे और उसका इंतजाम भी शाह ने खुद किया था। वो उन दोनों की प्राइवेसी देना चाहता था। शाह ने तो उसके लिए बहुत बड़ा फ्लैट खरीदा था, लेकिन हमजा को तो ना बड़े घर पसंद थे और ना ही ज्यादा नुमाइश। उसको रिजेक्ट करके उसने एक छोटा सा फ्लैट लिया था और अब आराध्या को लेकर सीधा वहीं आया था। उसने फ्लैट के बाहर गाड़ी रोकी। सारे रास्ते में आराध्या से कोई बात न की और ना ही आराध्या ने घूंघट हटाया। वैसे सच कहूँ तो मैं तुम्हारा घूंघट उठाने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। तुम्हें देखने के लिए इतना बेचैन हूँ कि क्या बताऊँ, लेकिन मैं रस्मों रिवाज को मानने वाला बनता हूँ, इसलिए काम भी रस्मों रिवाज के साथ ही करूंगा। मेरा मतलब है बेडरूम में जाकर हटाऊंगा। उसने गाड़ी से निकलकर उसके साइड का दरवाजा खोला और बाहर निकलने में उसकी हेल्प करने लगा। भारी लहंगा और ज्वेलरी की वजह से वो काफी उलझी हुई थी। हमजा ने उसका हाथ थामा और अपने साथ अंदर ले आया। बेडरूम को बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। गुलाब के फूलों की महक कमरे से बाहर तक आ रही थी। वाह, मानना पड़ेगा तुझे शाह, खुद तो लड़कियों से दूर भागता है, लेकिन ये तैयारी उफ तुझे समझना बहुत मुश्किल है। हमजा ज़ेरे-लब बड़बड़ाता हुआ कमरे में दाखिल हुआ, लेकिन ये सारी तैयारी देखकर आराध्या दरवाजे पर ही रुक गई। घूंघट में से ज्यादा तो कुछ नजर नहीं आ रहा था, लेकिन फर्श पर बना फूलों का रास्ता जो सीधा बेड की तरफ जा रहा था उसके रोंगटे खड़े करने के लिए काफी था। हमजा ने जब नोट किया कि उसके साथ नहीं आ रही तो खुद ही उसकी घबराहट को समझ गया और मुस्कुराकर उसके करीब आया। अगले ही लम्हे उसे अपनी बाहों में उठाया और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता उसे लेकर बेड पर आया। आराध्या का नाजुक सा हाथ उसकी गर्दन पे था, जिसमें कपकपाहट वो साफ महसूस कर सकता था। आराध्या की घबराहट हमजा की मुस्कुराहट मजीद गहरी कर गई थी। उसे एहतियात से आकर बेड पर बिठाया। आराध्या, मैं जानता हूँ तुम मेरे बारे में कुछ नहीं जानती। तुम्हें अपने बारे में सब कुछ बता देना चाहता हूँ। मैं 8 साल का था जब मेरी माँ किसी के साथ भाग गई और मेरे बाप को बदनामी बर्दाश्त न कर सका और मुझे दुनिया के रहमो करम पर छोड़कर चला गया। उस दिन मैंने सोच लिया था कि मैं ऐसी लड़की से शादी करूंगा जिसके साथ रहना मेरे लिए इज्जत का बायस हो। मुझे बेबाक लड़कियों से नफरत है। मुझे लड़कियां एक हद में अच्छी लगती हैं। हमारा दीन औरत को पर्दा करना सिखाता है। मैंने सोचा था कि मैं एक ऐसी लड़की से शादी करूंगा जो पर्देदार पाकदामन हो। मेरी माँ जैसी बीवी नहीं चाहिए थी मुझे। मैं अपनी माँ से कभी मोहब्बत नहीं कर सका, लेकिन मैं तुमसे मोहब्बत करना चाहता हूँ। मुझे झूठ और धोखे से सख्त नफरत है। मुझे यकीन है कि तुम ये रिश्ता पूरी ईमानदारी से निभाओगे। एक बात याद रखना, मुझे तुमसे ज्यादा तुम्हारे पर्दे और पाकदामनी से मोहब्बत है। जिस दिन मुझे तुम में कोई खोट नजर आए उस दिन तुम मुझे भूल जाना। उसका हाथ थामते हुए हमजा ने उसे खूबसूरत ब्रेसलेट उसके हाथ में पहनाया। अब तोहफा मिल गया तो यकीनन घूंघट उठाने की भी इजाजत है, और अगर नहीं है तो भी इजाजत माँ कौन रहा है, हम तो हक से उठाएंगे। आवाज में शोखी झलक रही थी। हमजा ने मुस्कुराते उसका घूंघट उठाया। उसकी सारी शोखी सिर्फ घूंघट उठाने तक ही थी। उसे शाह का एक एक लफ्ज सच्चा लगा। शाह ने उससे कहा था कि उसने आराध्या को बगैर पर्दे के देखा है। न सिर्फ बहुत खूबसूरत है बल्कि उसके चेहरे पर बहुत मासूमियत है। थोड़ी देर पहले मैंने बकवास की थी ना, सब भूल जाओ। मैं तुमसे धोखे की उम्मीद रखकर ये कह रहा था, लेकिन अब मुझे यकीन आ गया कि तुम मुझे कभी धोखा नहीं दोगी, क्योंकि यह मासूम सा चेहरा किसी को धोखा दे ही नहीं सकता। उसके चेहरे को दोनों हाथों में थामे हमजा ने मोहब्बत से कहा, हमजा मुझे आपको कुछ बताना है। आराध्या ने आज ही हमजा को सब कुछ बताने का फैसला किया था। कितना मान बख्श रहा था वो उसे। आराध्या अपनी नई जिंदगी की शुरुआत धोखे और झूठ से नहीं करना चाहती थी। कहने सुनने का सारा वक्त घूंघट उठाने से पहले था। अब अमल करने का वक्त है, कहते हुए हमजा ने उसे अपनी तरफ खींचा और उसके चेहरे पर झुकता उसकी सांसें रोक गया। और चाहकर भी आराध्या हमजा को कुछ न बता सके। शुरू में आराध्या ने बहुत कोशिश की कि वो हमजा को अपने बारे में सब कुछ बता दे, लेकिन हमजा की जसारतों और शिद्दतों के आगे वो हमेशा बेबस होती है।
اس کی محبتوں کے آگے بے بس ہوकर آرادہ نے اسے کبھی بھی کچھ بھی نہ بتانے کا فیصلہ کر لیا. یہ دھوکا تھا, لیکن وہ کیا کرتی, وہ حمزہ سے محبت کر بیٹھی تھی. وہ حمزہ سے کبھی بھی اپنی محبت کا اظہار نہ کرتی. حمزہ اسے تنگ کرتا, اس سے لڑنے کی کوشش کرتا, کبھی گھر رات دیر سے آتا, کبھی اس کے کھانے میں نقص نکالتا, کبھی سیدھے سیدھے اس سے لڑنے پہ آ جاتا. آرادہ کا سب کچھ ہی پرفیکٹ تھا, ہر کام میں حرفن مولا تھی, اس لیے حمزہ کو اس سے لڑنے کا کوئی بہانہ نہ ملتا. خود ہی بیڈ کی چادر خراب کرتا اس کے سامنے اور پھر اس سے لڑتا کہ تم نے ایسا کیوں کیا. اس کے اس طرح کی حرکتوں پر وہ مسکرا دیتی اور پھر بیڈ کی چادر ٹھیک کرنے لگتی. آرادہ یار مجھے تم سے لڑنا ہے. جب ہر بہانہ فیل ہونے کے بعد بھی آرادہ اس سے لڑائی نہ کرتی تو وہ منہ بنا کے ایسے ہی کہتا, نہ بابا نہ, شوہر سے لڑنے سے اللہ ناراض ہوتا ہے. آئی ایم سوری, میں نہیں لڑ سکتی آپ سے. اگر آپ کو لڑنا ہے تو پلیز دوسری بیوی لے آئیں. آرادہ نے اسے کھلے عام دوسری شادی کی اجازت دی, جس پر حمزہ اپنا سر پیٹ کر رہ گیا. اوپر سے اس کی شرمیلی ادائیں جو حمزہ کو ہمیشہ ہی آرادہ کا دیوانہ بنا کے رکھتی تھی. ایک بار حمزہ نے اسے اظہار محبت کرنے کو کہا, لیکن آرادہ چاہ کر بھی کچھ نہ بول پائی. تو حمزہ نے یہ نتیجہ نکالا کہ وہ اس سے محبت ہی نہیں کرتی اور اس سے ناراض ہو کر آفس چلا گیا. جب رات میں وہ واپس آیا تو آرادہ کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گیا. وہ اسے صبح جہاں چھوڑ کر گیا تھا وہیں زمین پر بیٹھے روئی جا رہی تھی. اس کے بال بکھرے ہوئے تھے, آنکھیں بے تحاشا سوجی ہوئی تھی. حمزہ اس کے قریب آیا. آرادہ یہ کیا ہوا ہے, تمہیں اس طرح سے کیوں رو رہی ہو؟ حمزہ اس کے قریب آیا تو اسے پتا چلا کہ اس کو تو بہت تیز بخار ہے. تمہاری طبیعت کتنی خراب ہے, تمہیں اندازہ بھی ہے کتنا تیز بخار ہے تمہیں؟ اٹھو, میں اسپتال لے کر چلتا ہوں. حمزہ نے اسے ہاتھ سے پکڑ کر اٹھانا چاہا, لیکن وہ نہ اٹھی. آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ وہ بے تحاشا رو رہی تھی. نہیں میری جان, میں کیوں تم سے ناراض ہوں گا؟ کیا ہو گیا تمہیں؟ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے اپنی؟ تم چلو میرے ساتھ ہاسپٹل. میں نے صرف ایک چھوٹا سا مذاق کیا تھا, اتنی سی بات کو اتنا دل پر کیسے لے سکتی ہو؟ اب تمہیں تم سے مذاق کرتے ہوئے بھی 1000 بار سوچنا ہوگا. وہ اسے اسپتال لے کر آیا. ڈاکٹر نے ذہنی دباؤ بتا کر اس کا بہت خیال رکھنے کو کہا. وہ پہلے بے تحاشا خوبصورت تھی, لیکن حمزہ کی محبت نے اس کے حسن کو 4 چاند لگائے. حمزہ کا ہر لفظ اس کی تعریف سے شروع ہو کر اس کی تعریف پر ختم ہوتا اور پھر ان کی زندگی میں مشی کی آمد ہوئی. آرادہ کی پریگننسی کی خبر سن کر حمزہ نے اسے ہاتھ کا چھالا بنا لیا. اس کے لیے نوکریانیں رکھی جو ہر وقت اس کا خیال رکھتی. شروع میں آرادہ اس سے دور رہتی, اس سے بات نہ کرتی, لیکن وہ اس سے بات کرنے کی کوشش کرتی, اس کا خیال رکھتی, اس کا دھیان بٹائے رکھتی. اور پھر جب مشی پیدا ہوئی حمزہ کی روٹین بدل گئی. وہ جلدی گھر آتا اور مشی کے ساتھ کھیلتا رہتا. اس کا سارا وقت مشی کے ساتھ گزرنے لگا, جس پر آرادہ نے ایک دن کہہ دیا کہ وہ حمزہ سے محبت نہیں کرتا. اب بس مشی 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 ہر طرف, جس پر حمزہ ہمیشہ کی طرح گال چومتا اور کہتا کہ بابا اب صرف اور صرف مشی کی ہے, ماما کو جلنے دو. اور آرادہ مسکرا دیتی. مشی کہنے کو بھی صرف چند ماہ کی تھی, لیکن حمزہ اور آرادہ کی زندگی کے لیے وہ سب سے اہم چیز تھی. ان کی زندگی میں سب کچھ پرفیکٹ تھا. آرادہ تو اپنی پرانی ساری زندگی ہی بلا چکی تھی, لیکن کچھ دن پہلے اس نے سفیان ملک کو اپنے گھر سے باہر دیکھا. اسے اتنا ڈر لگنے لگا کہ اس دن اسے لگا جیسے اس کی خوشیوں کا دن ختم ہونے جا رہا ہے. تب حمزہ اسے اپنے ساتھ ملتان لے آیا. اور پھر آج رات نگاہ بیگم کی فون کال جس نے اس کے ڈر کو مزید بڑھا دیا. صبح حمزہ آفس چلا گیا. آرادہ سارا دن کمرے سے باہر نہ نکلی. مشی اسی کے کمرے کے اندر تھی. ابان 2-3 بار اس کے کمرے تک آئی, لیکن دروازہ نہ کھٹکھٹایا کر ہی واپس چلی گئی. پھر اس کا دھیان فون پر آنے والی کال نے بٹایا. فون پر شاہ کا نام لکھا تھا. اس نے فون اٹھایا. کیا بات ہے آرادہ؟ ابان 2-3 بار تمہارے کمرے تک آئی ہے, تم نے کمرہ کیوں بند کر رکھا ہے؟ تم ٹھیک تو ہو؟ جی شاہ بھائی میں ٹھیک ہوں. سوری مجھے نہیں پتا تھا کہ ابان باہر اکیلی ہے, میں نے اس کا خیال رکھنے کے لیے کہا تھا. میں ابھی باہر جا رہی ہوں. آرادہ اگر تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو تم آرام کرو. ابان بچی نہیں ہے اتنی, وہ اپنا خیال رکھ سکتی ہے. کچھ دیر میں خود ہی گھر آ جاؤں گا. شاہ نے اسے آرام کرنے کا کہہ کر فون آف کر دیا, لیکن پھر بھی وہ اٹھ کر باہر چلی گئی. باہر آ کر تو ابان کہیں نہیں تھی. اس کے کمرے میں گئی تو کمرہ بھی کھلا تھا. کہیں ابان نے پھر سے بھاگنے کی کوشش تو نہیں کی؟ اللہ نہ کرے اگر ایسا ہوا تو اس پر شاہ بھائی اسے نہیں چھوڑیں گے. لیکن CCTV کیمرہ تو آن ہے, اگر وہ یہاں سے باہر نکلتی تو شاہ بھائی کو پتہ چل چکا ہوتا ہے. اسی پریشانی میں مشی کو اٹھائے وہ باہر آئی تو دیکھا کہ وہ دونوں پیر سوئمنگ پول کے ٹھنڈے پانی کے اندر رکھے آرام سے بیٹھی نہ جانے کن خیالوں میں گم ہے. ابان تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ تم اکیلی تھی تو میرے کمرے میں آ جاتی. میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی اس لیے میں باہر نہیں آیا. سوری تم اتنی دیر اکیلے رہنا پڑا. اس کے بعد بیٹھتے ہوئے اس نے معذرت کی. کوئی بات نہیں آپ ہی, آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ کیسے بتاتی؟ میں بھی تو آپ کے کمرے میں نہیں آئی. خود ہی اپنی بات کا جواب دے کر مشی کے ساتھ کھیلنے لگی, جس پر آرادہ مسکرا دی. ہر انسان کی اپنی کہانی ہوتی ہے. کسی کے نصیب میں خوشیاں زیادہ اور غم کم ہوتے ہیں, اسی طرح کسی کے نصیب میں غم زیادہ اور خوشیوں کی مقدار تھوڑی ہوتی ہے. آرادہ ابان کی
भी अपनी अपनी जिंदगी थी, लेकिन कहीं ना कहीं आकर दोनों की जिंदगी एक दूसरे के साथ जुड़ी थी। मैं कराची नहीं जाऊंगी, अबान ने बताया, जिस पर आराध्या मुस्कुरा दी। मैं समझ सकती हूँ अबान, अपना शहर सबको प्यारा होता है, लेकिन एक लड़की की खुशियां वहीं होती हैं जहाँ उसका शौहर होता है। और तुम्हें भी कराची चलना होगा। हाँ, लेकिन शाह भाई को बोलकर तुम जब चाहे यहाँ आ सकती हो। नहीं, मैं यहाँ से नहीं जाऊंगी, और ना ही मुझे आपके शाह भाई के साथ रहना है। वो बाबा से बदला लेने के लिए मुझे यहाँ लाए हैं। जब बदला पूरा हो जाएगा वो मुझे छोड़ देंगे। बदला? कैसा बदला? राधिया ने हैरान होकर पूछा। पता नहीं, मेरे बाबा से कोई गलती हो गई है जिसकी सजा वो मुझे दे रहे हैं, मुझे अपने साथ रखकर। देखिए, इसकी वजह से तो उन्होंने मुझे इतना मारा। उसने अपने सर पर बनी पट्टी की तरफ इशारा करते हुए कहा। लेकिन उन्होंने कहा है कि अगर मैं उनकी हर बात मानूंगी तो वो मुझे नहीं मारेंगे। मुझे यकीन है जब उनका बदला पूरा हो जाएगा तो मुझे नहीं जाने देंगे मेरे बाबा के पास। मैं उनसे कहूंगी कि मैं उनकी सारी बातें मानूंगी, लेकिन मुझे यहाँ से नहीं जाना। अबान, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। वो तुमसे कोई बदला नहीं ले रहे, वो तुमसे मोहब्बत करते हैं, इसलिए तुमसे शादी करके तुम्हें यहाँ रख रहे हैं। राधे ने उसे समझाना चाहा। नहीं आप ही, वो मुझसे प्यार नहीं करते, वो तो उस परी से प्यार करते हैं जो बारिश में आई थी, जो गलती से गलत जगह पर चली गई, जिसे वो सही जगह पर ले गए थे, लेकिन वो